का एक राज चल पड़ा था, टंडो लहर तो ख़ास तौर पे, तो हमें चिट्ठियाँ डाकुओं को मिलती थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमाल ख़ान और मैं इस वक्त आपके साथ मौजूद हूं टंडोला यार में, जहां पर हम एक फार्म में आए हुए हैं जो कि एग्रीकल्चर फार्म है और इस फार्म का नाम है आसिम फार्म। इस फार्म के अंदर में यहाँ पर इन्होंने केले के बागात वगैरह लगाए हुए हैं और आए हम आपको दिखाते भी हैं। और ये बहुत खूबसूरत है, इन्होंने एक बैठने के लिए एक जगह भी बनाई है। आए आपको दिखाते हैं यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं और यहाँ पे कितने एकड़ पे इस फार्म को बनाया है और यहाँ की बातें भी यहाँ के जो यहाँ के मकीन हैं उनसे मालूम करते हैं। तो आए। अच्छा नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं आसिम निज़ामानी, जो कि इस फार्म को देख आसिम फार्म, इमदाद साहब, उनके वालिद साहब का नाम है इमदाद अली, उनके बेटे हैं आसिम। मैं मतलब आई एम पार्ट ऑफ फैमिली, मेरे अजीज़ हैं ज़रूर, लेकिन ये जो कुछ भी डेवलपमेंट है वो आइडियाज़ जहन सारा इमदाद साहब का था, जिन्होंने ये इतना बड़ा अच्छा फार्म, हमें फ़ख्र है कि वो ही बिलोंग्स टू माई फैमिली और हम आई एम पार्ट ऑफ दैट फैमिली। इमदाद साहब क्या वैसे क्या मशाकिल क्या है? ज़मींदारी, बस वो ज़मींदारी है। मैं हम उम्र हैं, डाकुओं का एक राज चल पड़ा था, टंडो लहर तो ख़ास तौर पे, तो हमें चिट्ठियाँ डाकुओं को मिलती थी। वो प्रेफर किया, हम जाके वहाँ बसे, वो यहाँ बसे, तो उन्होंने कहा जब फार्मिंग ही करनी है, ज़मींदारी मैं भी करता हूँ, लेकिन आप जब मेरे फार्म पे जाएंगे हो सकता है मेरी कुछ पैदावार बेहतर भी हो, ख़राब भी हो, लेकिन उसके अंदर ये इतनी खूबसूरती या ये चीज़ कम नज़र आएगी। तो सर ये आइडिया कैसे आया इतने वेल मैनेज तरीके से, सफाई सुथराई और बिल्कुल हाइजीनिक? ये इमदाद एक तो ये इंसिडेंट हुआ, अब ये बैक इन 80s, लेट 80s में यहाँ पे ना डाकुओं का एक राज चल पड़ा था, टंडो लहर तो ख़ास तौर पे, तो हमें चिट्ठियाँ डाकुओं को मिलती थी। तो वो या तो इधर हम या तो उनसे लड़ें या हम उनके पैसे भरें, और बैठ के तो हमने फ़ैसला किया एज ए फैमिली के नहीं, और उसमें हम लड़ेंगे, और इमदाद साहब ने वो लीड किया स्पेशली गांव की तरफ से। उसकी वजह से नुकसान भी हुए हमारे, उन्होंने दरख्त भी आके काटे, और फ़िश फार्म था उसके अंदर वो जहर भी डाल गए, फ़िश को नुकसान पहुंचाया। एक आध चौकीदार हमारा ज़ख्मी हुआ, एक आध बंदा मार भी गए। इसी तरीके से हमारी तरफ से भी जो इनकाउंटर में डाकू भी मरे, कुछ उनके ज़ख्मी हुए आए, मतलब ये हमने बजाय इसके कि हम उनको रैंसम देते, उससे वो ख़रीद के फिर दोबारा लड़ते, तो हम उनसे लड़े। तो उससे ये फिर ख्याल आया कि क्यों ना गाँव को फिर एक दीवार भी हो और परमानेंट चेक पोस्टें वो बना ली। कितने एकड़ पे सर ये जो है तकरीबन 450 एकड़ का ये पीस है। तो इसमें कितने लोग गांव हैं या कितने मकानात इसमें आपने नहीं, ये तो फार्म है, इसमें तो सिर्फ हारियों के जो घर हैं यहाँ पे कोई 70-80 के करीब या 100 के करीब घर होंगे, लेकिन जो बराबर में गांव है टंडो सुमरो, वो हमारी कोई 5,500-6,000 के लगभग माशाल्लाह आबादी है इस वक्त। तो जहाँ बेसिकली जिस फार्म पे खड़े हैं आसिम एग्रीकल्चर फार्म टंडो सुमरो के साथ, इसलिए कि हमारा गाँव है बड़ा टंडो सुमरो, तो इसको हम लिंक कर देते हैं कि टंडो सुमरो आसिम एग्रीकल्चर फार्म टंडो सुमरो। अदरवाइज़ जो लोकेशन है इसकी वो इस गांव का नाम विलेज अनवर खान निज़ामानी के नाम से भी है, छोटा सा। सर यहाँ पर क्या आप लोग क्या उगा रहे हैं? यहाँ पर क्या आप लोगों की है? मेन क्रॉप तो इस वक्त बनाना है और फिर मैंगो है, उसके बाद चिलीज़ हैं, ऑनियन भी है, अच्छा, और वीट है, अपना शुगर केन है। माशाल्लाह आपने अभी दो बातें बड़ी अच्छी की कि एक तो आपने वो ऑनियन की बात की और एक वीट की बात की। तो अभी आप ऑनियन को क्या देख रहे हैं इस वक्त, क्योंकि कराची वाले बहुत परेशान हैं, 200-250 ऑनियन जो है ना बारिश की वजह से डिलेड हो गया है, ठीक है। तो अभी क्या है पैदावार? अभी इसलिए जो इस वक्त आनी चाहिए थी दिसंबर में, वो यहाँ नहीं आ रही। कराची वाले सुन ले अभी दिसंबर में कोई पैदावार नहीं आ रही है, लेकिन ये बलूचिस्तान से आ जाती है। वो यहाँ की पैदावार जो है वो आपको जनवरी के मिड तक, फरवरी तक इंशाल्लाह ताला मिल जाएगी। तो अच्छा, इसके अलावा आप लोग की तो सब्जी वगैरह हो गया, फ्रूट में आप लोग एक मैंगो है और बनाना है, ये तो मेजर क्रॉप्स हैं हमारे यहाँ। गुआवा, जैतून जिसको हम बोलते हैं, अच्छा। वो भी होता है।
یہ 3 چیزیں جو ہے نا یہاں پہ زیادہ پائی جاتی ہیں. تو یہ آپ لوگ یہ نہری نظام کے تحت کریں گے ٹیوب ویل کے؟ نہیں, نہری نظام بھی ہے, ٹیوب ویل بھی ہے, کیونکہ پانی کی نہری نظام کی تو بہت زیادہ قلت ہے. تو شکر ہے کہ اس فارم کا پانی تھوڑا اچھا ہے, ادروائز جو آس پاس میں ہمارے پاس بریکش واٹر ہے وہ زمینداری کے لیے صحیح نہیں ہے. لیکن یہ اچھا, پھر واٹر کنزرویشن کے لیے اس فارم پہ ڈرپ اریگیشن بھی کرتے ہیں ہم لوگ. جو ڈرپ اریگیشن بھی پانی سیو کر رہے ہیں. ہاں, پانی سیو کر رہے ہیں. تو یہاں پہ کوئی 2-3 کے قریب اسٹیشن ہیں اسی فارم پہ صرف ڈرپ کے, جس کی وجہ سے تو یہ. اچھا سر, ایک چھوٹی سی بات یہ کرنی تھی, میں کلائمیٹ کے اوپر تھوڑا کام کر رہا ہوں. یہ ایگریکلچر جو آپ کا ویسٹ ہوتا ہے اس کو کس طریقے سے آپ لوگ ہینڈل کرتے ہیں؟ یہ بڑا ایک ہم اب یہاں پہ تو اس فارم پہ تب کچھ نہیں جلاتے ہم. اچھا, کیلے کا بھی جو ویسٹ ہے اس کو ہم کاٹ کے نا کیلے کے فصل میں ڈال دیتے ہیں. اچھا, اس کو بالکل جلانا یہاں پہ کوئی تصور ہی نہیں ہے عاصم فارم پہ. تو صحیح یہ ہوتا ہے. لیکن اڑوس پڑوس میں ابھی ظاہر ہے زمیندار ہیں, وہ کیلے کا جو کچرا ہے اس کو آگ لگا دیتے ہیں, خاص طور پہ اس موسم میں. تو اس کا ایڈورس افیکٹ ہوتے ہیں, چیسٹ کنجیکشن ہے, کھانسی وغیرہ ہوتی ہے. لیکن یہ ابھی شروع کیا ہے 2 سال سے. یہاں تو ہو سکتا ہے یہاں پہ جتنے بھی چھوٹے چھوٹے زمیندار ہیں نا وہ اکثر فالو کرتے ہیں اسی فارم کو. ہمارا اسٹینڈرڈ بھی ہر کوئی کہتا ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. اب یہاں جو یہ چیز شروع ہوئی ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 3-4 سالوں میں آپ کو یہاں پہ کوئی جلاتا ہوا نظر نہیں آئے گا. اچھا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ناظرین, اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں عاصم ایگریکلچر فارم کے اندرونی مناظر کی طرف. آپ کو وہ بھی دکھائیں گے, اور ساتھ میں ان کے ایک کافی ہاؤس ہے جو کہ 22 ایکڑ پر محیط ہے, اور وہاں پہ بھی چلیں گے اور وہاں کے اندرونی مناظر بھی دکھائیں گے. ساتھ میں یہاں کے مالک امداد ندمانی سے بھی ملاقات کریں گے. چلیں کافی ہاؤس چلتے ہیں. یہ پانی کے واٹر کورس ہے, بریک سلو بھرے گا ایسے ایسے. ہاں, پکی آپ لوگوں نے اس کی کنالیں پکی بنائی ہوئی ہیں. مطلب آپ لوگوں نے لانگ ٹرم کام کیا ہوا ہے اس کے اوپر. جی ہاں, بالکل. یہ واش روم ہے, موبائل واش روم ہے. اچھا, ماشاء اللہ. کسی کو اس کے اندر کہیں پہ بھی پیشاب کی اجازت نہیں کرنے کی, کیونکہ ہمارا صاحب ایسے بھی نمازی بندہ ہے نا, ہر جگہ کدھر بھی آگے نماز پڑھ لیتا ہے. ہمارا شام کے ٹائم جب وہ گھومتا ہے نا کہیں بھی. یہ دیکھیں بھائی, یہ ہے واش روم. اور یہاں پر پانی کی سپلائی پودوں کو جو کی جاتی ہے وہ ڈرپ اریگریشن سسٹم سے کی جاتی ہے, جو کہ ترقی یافتہ ممالک میں یہ سسٹم استعمال کیا جاتا ہے. اس سے ایک تو پانی مناسب مقدار میں پودوں کو پانی جو ہے میسر ہو جاتا ہے, اور اس سے پانی کی بچت بھی ہوتی ہے اور زمین بھی محفوظ رہتا ہے. میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت ہم آم کے باغیچے سے گزر رہے ہیں, اور یہ جو ابھی آپ نے یہ نیٹ کی جو دیوار دیکھ رہے ہیں یہ کافی ہاؤس کی دیوار ہے جو کہ 22 ایکڑ پر مشتمل ہے. یہ بھی دکھائیں گے. ابھی ہم اس کی باؤنڈری کے آخری لائن تک جائیں گے اس فارم کے, اور آم کے ساتھ ساتھ یہاں پر کیلے کے بھی باغات ہیں. ہم اس طرف جا رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیں. یہ دیکھیں, یہ کافی ہاؤس کا گیٹ آ گیا. اب یہ یہاں سے کیلے کے باغات شروع ہو گئے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کیلے کے باغات شروع ہو گئے, اور یہ بھی ایک بہت بڑے رقبے پر مشتمل ہے. اچھا, یہ فارم ہاؤس کی بارڈر لائن ہے. یہ یہاں پہ جناب ہم لوگ جا رہے ہیں اب واپس
یہ یہاں پر آصف فارم ہاؤس کا جو ہے باؤنڈری لائن آ چکی ہے. اب ہم آگے جا رہے ہیں. وی آر گوئنگ بیک. یہ آ گئے جناب بنانا کے باغات. آپ دیکھیں خوبصورت باغات اپنے آب و تاب کے ساتھ. فصلیں تیار ہو رہی ہیں اور جن کی فصلیں تیار ہو چکی ہیں ان کے پیڑ کو کاٹ دیا گیا ہے. اور دیکھیں خوبصورتی دیکھیں یار، اور اصل خوبصورتی سے اس کی سڑک دیکھیں. کتنا وسیع باغ ہے. اس وقت ہمارے ساتھ امداد نظامانی صاحب موجود ہیں جو کہ عاصم ایگریکلچر فارم کے مالک بھی ہیں، اور ابھی ہم نے آپ کو جیسے فارم پورا دکھایا تھا تو آئیں ان کے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا امداد صاحب کو کیا بات سوجی کہ انہوں نے اس قدر ایک وسیع پیمانے پہ ایک ایگریکلچر فارم بنایا، جبکہ اس وقت ہمارے ملک کے جو زرعی حالات ہیں وہ بہت بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. تو سر کیا آپ کہیں گے کس طریقے سے آپ کی ایک دم ایک خیال آ گیا کہ آپ نے اس قدر ایک وسیع پیمانے پہ ایک ایگریکلچر فارم کو بنانے کی طرف آپ آئے؟ اس کی اسٹوری تو یہی ہے کہ میں نے اپنی ایجوکیشن 1978 میں کمپلیٹ کی تھی. اس وقت والد صاحب اکیلے تھے اور انہوں نے کہا کہ اب آپ ایجوکیشن کو چھوڑیں اور میں اب فارمنگ میں جو ہے اتنا انٹرسٹ نہیں لے رہا، تو آپ آئیں میرے ساتھ فارمنگ کریں. اس 78 میں مجھے ایک الگ سا فارم ملا تھا، وہاں مینجمنٹ کرتا ہوں میں. پھر 1984 میں میرے والد صاحب نے کہا کہ یہ جو فارم ہے، یہ فارم جو ہے فیملی کمبائن جو ہے ہماری فیملی اس کا فارم ہے. میں ایز اے ایم ڈی ہوں. تو 1984 میں جب آیا تھا تو وہ یہ تھا کہ یہ جو آپ اس وقت جو سارا کچھ نظارہ دیکھ رہے ہیں وہ نہیں تھا. انڈیولپڈ زمینیں تھیں. پہلے تو یہ تھا کہ ہم نے اس کو لے آؤٹ بنایا کہ جو راستے ہیں وہ کیسے ہوں. پھر سیکنڈ فیز میں ہم آئے واٹر چینلز پہ، وہ لائن کیے ہیں. جب وہ یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا، اس کے ساتھ ہم جو بھی فارم کی جو لینڈ ہے اس کو انرچ کرنے کے لحاظ سے ہی سوچ رہے تھے، کیونکہ ایگریکلچر لینڈ آپ کے پاس ہوتی ہے وہ ایز سچ رچ نہیں ہوتی، اس میں منرلز کی کمی ہے. اور ہمارے پاس جو 19 ایلیمنٹس ہوتے ہیں نیوٹرینٹس کے، اگر اس میں کمی پیشی ہوتی ہے تو آپ کا کراپ اچھا نہیں ہوتا. پھر یہ تھا فارم یارڈ مینیورس، جو گوبر ہے ہم استعمال کرتے ہیں اور اکثر بیشتر ضائع بھی ہوتا ہے، اس کو یوٹیلائز کیا تھا کہ تامین کی جو ہیلتھ ہے، جس طریقے سے ہمارے ڈاکٹر آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ایکسرسائز کریں، آپ کچھ نہ کچھ ایسے کام کریں جو آپ نے، تو ہم نے سمجھ لے کہ اس ٹائم پہ سوائل کی جو ایکسرسائز کرائی تھی اور وہ ہیلدیئر بن گئی. اس کے بعد ہم نے جو اس وقت کے کراپ تھے سلولی گریجولی ہم پہلے کرتے تھے انین، اور انین وتھ کامبینیشن شوگر کین. وہ ٹائم تھا انین جو ارلی آتا تھا، شوگر کین بعد میں اچھا بن جاتا تھا. سلولی گریجولی جیسے حالات بدلی ہوئے، مل اونرس کے جو پرابلم ہوئے تو شوگر کین سے ڈائیورٹ ہو گئے، اس کے بعد انین سے ڈائیورٹ ہو گئے. پھر ہم چلے گئے اپنے فارمنگ میں بنانا پہ. تو بنانا 85 میں ہم نے گرو کیا تھا. اس وقت کوئی اتنی رقم نہیں ملتی تھی، اور 1990 میں ٹھٹا میں یہ ڈیزیز آئی تھی بنچی ٹاپ. اس کی وجہ سے پورے سندھ کا جو کراپ تھا وہ ڈسٹرائے ہو گیا تھا. پھر یہ تھا کہ بھئی کیا ہوگا، لیکن اس میں یہ ہوا کہ اس وقت چینج یہ آئی کہ ہمیں کوئی ایکسپرٹ ایک مل گیا، انہوں نے آئیڈیا دی اس بیماری کو آپ مینیج کر سکتے ہیں. اس کے بعد ری گرو ہم نے 94 کو وہ کیا ہے، تو اب تک یہ سلسلہ بنانا میں چلا آ رہا ہے. اور بنانا میں جو ٹریننگ تھی ہمارے جو اس نے دی، اس کے بعد ہم نے ٹریننگ یہ سٹارٹ کی اپنے اسٹاف سے. یہ تھی کہ مینجمنٹ کیسے ہے، ڈیزیز کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، فرٹیلائزر کیسے کرنا ہے، اور شکر سلیکشن کیسے ہو. آج آپ نے تھوڑی وزٹ جو گلنس آپ کو دیکھی گئی ہیں، آپ دیکھی ہوگی آپ نے، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا بنانا کا ایک مدر پلانٹ ہوتا ہے جس میں فروٹ لگا ہوتا ہے. سیکنڈ اس میں فالور ہوتا ہے جس کو ہم ڈاٹر کہتے ہیں، وہ ڈاٹر گرو ہوتی ہے اور وہ میچورٹی کی طرف جاتی ہے تو اس کا پیپر ایک نکلتا ہے سائیڈ میں سے جو گرانڈ سن کہلاتا ہے. پھر یہ ہے کہ سائیکل ہے مدر گرانڈ مدر مدر ڈاٹر اینڈ گرانڈ ڈاٹر. پھر یہ سلسلہ رکتا نہیں، آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں. اور بنانا میں یہی خوبی ہے کہ آپ بنانا ایک دفعہ گرو کریں، اگر ڈیزیز نہ آئے تو بنانا آپ کا
डिकेड्स चल सकता है। आप पुराने तो कहते हैं कि 50 साल तक भी चलाए। ये थी कि वो उस टाइम से लेकर हमने फोकस किया स्टाफ को ट्रेनिंग का, मैंगो में ट्रेनिंग। जब आपका HR आपका अच्छा बन जाता है तो फिर आपके पास टीम होती है, फिर ये सिलसिला चलता रहा। और फिर जाके जो डेवलपमेंट है ये हमारे आखिरी डिकेड्स की बातें हैं। 99 के बाद हमने स्टार्ट किया था अपना वेयर हाउस, और 2009 में आप पहले जब चले हैं ये कहलाता है हमारा रेस्ट हाउस, वहाँ चले। उसके बाद ऑफिस सिस्टम जो ब्लॉक था ये हमने 2011 में कंप्लीट किया था। और जो यहाँ हम खड़े हैं ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं या इसके जो ट्री आप पीछे देख रहे हैं ये 1987 के लगे हुए हैं। तो ये था उस वक्त ये फ़िश फार्म का था। अब फ़िश फार्म उस वक्त पानी का मसला हुआ, कुछ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब हुई तो हमने उससे डाइवर्ट होकर फिर ये लैंडस्केपिंग की, ये कंस्ट्रक्शन की कि क्योंकि फार्म में आपकी जो फार्म में इंटरेस्ट लेने के लिहाज से ऐसी अगर एनवायरनमेंट नहीं होती तो फार्मर डेली नहीं आता। ये स्पेशली जो ये एरिया बना इसलिए है कि मैं और मेरे स्टाफ यहाँ आए और उनका इंटरेस्ट बढ़े, फार्मिंग में जो है वो कुछ चाहत लें। और जो जिस तरीके से आप दोस्त आए हैं यहाँ घूमने के लिए, ऐसा स्पॉट बनाने के लिए सोचा था कि जो हमारे फॉरेनर आते हैं या हमारे इंटरनल पाकिस्तान से डोमेस्टिक से आते हैं उनको एक इन्वायरमेंट दी जाए कि फ्रेंडली इन्वायरमेंट हो, जो आज आप देख रहे हैं। सर ये आपने जैसे कि हमने देखा कि आपने ड्रिप इरिगेशन सिस्टम आपने लगाया हुआ है, तो आपने क्या ये आपने स्टडी की थी या किसी कंपनी ने आपको रेफ़र किया था कि आप इस पे काम करें? इस पे क्या कहेंगे? नहीं, पानी के लिहाज से देखें दुनिया में वैसे भी दुनिया में पानी की क्राइसिस आ रहा है। तो जब हम कच्चे वाटर कोर्स बनाते तो उस वक्त यही डेटा हमें गवर्नमेंट की तरफ से और रिसर्च इदारों से मिलता था कि अब कच्चे वाटर कोर्स पे आपका 60 या 70% आप पानी ज़ाया करते हैं। तो उससे लिहाज से 30% सेविंग हमारी हो गई वाटर कोर्स लाइन चैनल करने से। अब उसके बाद फिर पानी की किल्लत के जो अवामिल थे आ रहे थे और क्राइसिस आ रहा था, ये समझ लें कि जो ड्रिप सिस्टम है उसमें 30% मोर आपकी सेविंग होगी। तो जो शॉर्टेज ऑफ वाटर होगी उसके लिहाज से एडवांस में हम जा रहे हैं, तो इसकी भी स्टडी आएगी। क्योंकि अभी हमें इनिशियली तौर पे मैंगो आर्चर में ये दूसरा साल है, और बनाना जो आपने देखा था लास्ट आपने जो हम विज़िट कर रहे थे इसको 8 महीने हुए। तो डेटा लेने में कम से कम 3 साल लग जाते हैं। लेकिन उम्मीद ये है कि ये पानी की सेविंग होगी। फ्यूचर में हमें पाकिस्तान की एग्रीकल्चर में इस साइड पे जाना पड़ेगा। सर अभी आप जो हालात इस वक्त है, हमारे यहाँ पानी की शॉर्टेजेस बहुत ज़्यादा है, तो आपने जो स्टडी किया और उसके बाद प्रैक्टिकली आपने इसके ऊपर मुस्तफ़ीद दो रहे, तो क्या आप हमारे देखने वाले जो व्यूअर्स हैं उसको क्या कहेंगे कि इन सारी चीज़ों को जो आपने एक्सपेरिमेंट की उनको करनी चाहिए, या आपको इस पर आप हेल्प आउट कर सकते हैं इसके ऊपर? नहीं, असल बात है कि डेटा मैंने आपको पहले रिक्वेस्ट की थी कि कम से कम 3 साल के बाद आएगी। भाई दुनिया पूरी आपकी ड्रिप पे गई है, और दुनिया में जो सक्सेसफुल स्टोरी है ये स्टार्ट है, और इंशाल्लाह ताला लोग और पाकिस्तान में भी कर रहे हैं। ये फ्यूचर में पानी के लिहाज से मैं ये सोच रहा हूँ कि ये जाना पड़ेगा, और हमारे जितने इदारे हैं, इंस्टीट्यूशंस जितनी हैं वो इसी को ही सपोर्ट करें। लेकिन फार्मर के अपने भी हालात कुछ बेहतर नहीं है, क्योंकि अगर ड्रिप सिस्टम है तो उसको हैंडल करें, उसको संभालें कैसे। आप उसमें ऐसा भी नहीं कि ओपन एरिया में छोड़ दें, क्योंकि नाजुक उसकी जो ड्रिपिंग लाइन होती है और उसको चोरी होने का ख़दशा है। ये चीज़ें भी अपने मद्देनज़र रखकर फार्मर सोचते हैं। अगर प्रोग्रेसिव फार्मिंग में हम कहें तो फ्यूचर जो है पाकिस्तान में इसमें जाना ही पड़ेगा। सर आपके पास इतनी बड़ी ज़मीन है, आप इसको फ़िश फार्मिंग की तरफ भी जा सकते थे, आपने इसको एग्रीकल्चर की तरफ क्यों है, इसके ऊपर थोड़ा सा बता दें। एग्रीकल्चर तो देखें ना, बेसिकली हमारा ग्रैंडफादर उससे भी पहले ये फार्मिंग करते आ रहे हैं, तो फार्मिंग से तो वैसे लगा है। फ़िश फार्म के लिए बहुत पानी चाहिए। वो पानी क्योंकि ये हमारी सैंडी सॉइल है, ये टोटल जो आप ज़मीनें देख रहे हैं ये जस्ट लाइक 50 years ago was the land just like a dunes, like a mitti and thar, and then developed by my grandfather, then father, and then last me. So अगर यहाँ पानी हम खड़ा करेंगे तो लीक डाउन हो जाएगा, आपका खड़ा नहीं होगा। फ़िश फार्म वहाँ होती है जहाँ क्ले सॉइल होते हैं, वहाँ प्रेफर किया जाता है। तो मेरे ख्याल में जो इस वक्त हम क्रॉप कर रहे हैं, इस वक्त बेहतर यही है
कि जो फार्मिंग पैटर्न लेकर चले हैं उसमें ही उम्मीद है कि बेहतर पैदावार आएगी। बहुत शुक्रिया इमदाद साहब। ये थे हमारे साथ इमदाद साहब। आज हम इनके फॉर्म पे मौजूद हैं। मज़ीद चीज़ें हम देखेंगे और उसके ऊपर हम आपसे डिस्कस करेंगे। थैंक यू।